कलीसिया उसकी वो दुल्हन है जिसको वो कहता है कि क्या कर, अपने आप को तैयार करके दुल्हा आने वाला है। हालेलुया। ये कलीसिया वो जमात है जो 120 की जमात थी और आज जो है करोड़ों अरबों लोग जो हैं उसकी हजूरी में हैं। हालेलुया। क्योंकि खुदा उनके कलाम में लिखा है कि यीशु तू क्या कर सकता है, तू बदल सकता है, तू इंसान को तब्दील कर सकता है। और कलाम खुदा यूहन्ना की इंजील उसका पहला बाब फरमाता है, इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और वो कलाम मुजस्सम हुआ और हमारे दरमियान आया। हालेलुया। हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसे बाप का जलाल। हालेलुया। ऐसी कुदरत उसमें से हमने देखी जैसे खुदा की कुदरत उसमें से नजर आती। हालेलुया। और वो कामल इंसान और कामल खुदा की सूरत में हमारे दरमियान रहा। हालेलुया। जिससे कोई गुनाह सरजद ना हुआ। तो उसने क्या कहा, ऐ पतरस तू वो पत्थर है कि जिस पर मैं अपनी कलीसिया तामीर करूंगा, जिस पर मैं अपनी कलीसिया बनाऊंगा। और यीशु ने जब वो सलीब पर जान दे रहा था तो उस गुनाहगार शख्स से कहा, उस डाकू से कहा कि तू आज मेरे साथ फरदौस में होगा। हालेलुया। यानी खुदा जो है अपने बेटे यीशु के वसीला से क्या करता है, हमें सेव करता है, हमें प्राप्त है, हमें नॉइंट करता है, हमें बचाता है। हालेलुया। उसका यही प्लान है कि जो कोई उस पर ईमान लाए, किस पर, यीशु पर ईमान लाएगा, हलाक ना होगा बल्कि हमेशा की जिंदगी पाएगा। हालेलुया। और उसकी जिंदगी में कितनी भी मुश्किलात, कितनी भी प्रॉब्लम, कितने भी मसाइल क्यों ना हो, जॉय और पीस जो है उसकी जिंदगी में कभी नहीं जा सकता। खुदा की कुदरत उसके अंदर रहेगी। क्यों? क्योंकि उन्होंने उस जैम में से पिया है, उस बरकत में से लिया है, उस प्याले में से पिया है, उसने उसके बदन को खाया है और वो कुदरत, वो बरकत, वो उम्मीद उसके अंदर कायम रहेगी। हालेलुया। ईमान की कुदरत के साथ। और जितने शागिर्द थे वो हमें नजर आता है कि यीशु जो है उस कलीसिया को तामीर करता करता जो है आसमान पर चला जाता है और ये कह जाता है कि पतरस तू वो पत्थर है जिस पर मैं अपनी कलीसिया बनाऊंगा, जिस पर मैं ये बिल्डिंग बनाऊंगा, जिसको आप इस तरह से भी कह सकते हैं कि ये वो बड़ा गल्ला होगा जहां पर बहुत सारी भेड़ें होंगी। हालेलुया। मैं चरवाहा होऊंगा। ये कहा जा सकता है कि ये वो लोग होंगे जो खुदा के तख्त के सामने वाइट कपड़ों के साथ, वाइट पोशाकें पहने हुए और खजूरों की डालियां हाथ में लिए हुए खुदा की वर्शिप करने वाले लोग होंगे। हालेलुया। ये वो लोग होंगे जो नए यरूशलेम में दाखिल होंगे। हालेलुया। जो नया यरूशलेम आसमान से उतरेगा उसमें मैं तुम्हें दाखिल करूंगा। हालेलुया। ये वो कलीसिया होगी जिस पर आलम रवा के दरवाजे गालिब ना आएंगे। हालेलुया। आमीन। हालेलुया। इसीलिए हमें यीशु की मोहब्बत से कौन जुदा करेगा? कोई भी नहीं। ना बीमारी, ना नंगापन, ना मुश्किलात, ना प्रॉब्लम, ना मसाइल, ना कोई ऐसी चीज ही नहीं। हालेलुया। कुछ भी नहीं। आमीन। क्योंकि हम जो हैं हम उसके लोग हैं। हालेलुया। उसने हमें शाही कहनों का फिरका और मुकद्दस और पाक लोग बनाया। हालेलुया। आमीन। यीशु के खून खरीदे हम। और खुदावंद यही चाहता है कि मेरी कलीसिया जो हो वो जिस तरह मैं चाहता हूं उस तरह की कलीसिया हो। क्योंकि जब वो 120 की जमात में थे तो क्या हुआ, आज के दिन जो है ईद पेंतिकोस्त के दिन खुदा का रूह जो है जब वो दुआ कर रहे थे उन पर आ ठहरा, बिजलियों की सूरत में, गर्जों की सूरत में। हालेलुया। बौछार की सूरत में, रिवाइवल की सूरत में, बेदारी की सूरत में, आग की सूरत में। हालेलुया।
تاکہ وہ غیر زبانیں، تاکہ وہ اس قوت کو پائیں جو جس کا وعدہ کیا گیا ہے. ہاللویا. آمین. یس ہاللویا. تاکہ اس قوت میں، اسی زور میں، اسی جو ہے وہ برکت میں بڑھتے چلے جائیں اور بہت سارے لوگوں کو خدا کی حضوری میں لیتے چلے جائیں. ہاللویا. کیونکہ خدا نے جو ہے اپنے بیٹے یسوع کے وسیلہ سے اس پترس کو کہا کہ تو کیا کرے گا؟ تو مچھلیوں کا نہیں، آدمیوں کا شکار کرے گا. اور وہ کیسے ہوگا؟ اور ہم جانتے ہیں کہ جب عید پینتیکوست کا دن تھا اور وہ غیر زبان میں دعا کر رہے تھے اور لوگ جو ہے یہ چاروں طرف جمع ہو گئے اور کچھ کہنے لگے کہ یہ میں کے نشے میں ہے، کچھ کہنے لگے، کچھ کہنے لگے. لیکن خدا کا روح ان سے کیا کہنے لگا؟ یہ تو وہ زبان بول رہے ہیں جو میری زبان ہے، یہ تو وہ زبان بول رہے ہیں جو میں سمجھتا ہوں. اس طرح خدا معجزات کا خدا کا پاک روح جو ہے وہ گائیڈ کرتا ہے، وہ لیڈ کرتا ہے. اسے پتا ہے کہ کس کو میں نے کس لینگویج میں کیسے اس کو اس ڈائریکشن پہ، اس راہ پر لے کے آنا ہے جو ہمیشہ کی زندگی کی راہ ہے. آمین. انسان نہیں بلکہ خدا کے لیے ایوری تھنگ از پاسبل ہے. ہاللویا. اور 3000 لوگ جو ہیں اسی وقت، جس طرح وہاں پہ مچھلیوں کا بڑا غول اس کے قبضے میں آیا، اسی طرح ایک ہی وائس میں، ایک ہی جال کے اندر 3000 لوگ جو ہیں وہ خدا کی حضوری میں. ہاللویا. اس کلیسیا کی بنیاد بنی، اس کلیسیا کا حصہ بنی، اس کلیسیا جو ہے وہ کلیسیا بڑھتی چلی گئی. چاہے مشکلات، چاہے پرابلم، چاہے ان کو مار پیٹ کا سامنا تھا، چاہے ان کو جو ہے وہ ان کو جو ہے ہم کہہ سکتے ہیں کہ پرسیکیوٹ کیے جا رہے تھے یا ان کو میں تھے، دکھوں میں تھے. لیکن جیسے جہاں جو ہے وہ دکھ اور تکلیفیں کلیسیا میں آتی ہیں، وہاں کلیسیا بڑھتی ہے، وہاں کلیسیا زور پکڑتی ہے، وہاں یسوع کا نام جلال پاتا ہے. ہاللویا. آمین. ہاللویا. اور آج جو ہے ہم کہہ سکتے ہیں کہ دنیا میں بڑی کلیسیا جو ہے وہ مسیح کی کلیسیا ہے. ہاللویا. آمین. یس ہاللویا. لیکن ہمیں اسی زور میں، اسی قدرت میں، اسی مسا میں آگے بڑھتے ہوئے اس کے نام کو جلال دینا ہے. کیونکہ وہ چاہتا ہے کہ میری کلیسیا جو ہے وہ کیا کرنے والی ہو؟ خدا کی عبادت کرنے والی کلیسیا چاہتا ہے. ہاللویا. وہ چاہتا ہے جو آنر ہے، جو بھیڑوں کا چرواہا ہے، وہ کیا چاہتا ہے کلیسیا سے؟ وہ چاہتا ہے کہ میری کلیسیا جو ہے وہ کیا کرے؟ خدا کی عبادت کرنے والی کلیسیا ہو. وہ کلیسیا ہمیں اگر ریولیشن میں دیکھیں اور وہاں پر ہمیں پتہ چلتا ہے 7 کلیسیاں کے نام پتہ چلتے ہیں، اور ان میں جو لکھنے والا رائٹر ہے، جو یوحنا ہے، وہ اس طرح سے لکھتا ہے کہ کلیسیا کو خدا جو ہے نگاہ کرواتا ہے، یسوع جو ہے وہ نگاہ کرواتا ہے کہ ان میں یہ کمی پائی جاتی ہے، یہ کمزوریاں پائی جاتی ہیں، یہ ویکنس پائی جاتی ہیں، یہ گھاٹے پائے جاتے ہیں، یہ عیب پائے جاتے ہیں، یہ ہول پائے جاتے ہیں، یہ کھڈے ہیں، یہ سٹون ہے. تو کیا کرو؟ ان کو دور کرو. اور وہ کلیسیا ہمیں زمین پر وہ ملک ہے ترکی میں، وہ کلیسیا جو 7 کلیسیاں تھی وہ وہاں پر ہمیں ملتی ہیں. اور آج جو ہے، آج بہت سارے ملکوں میں وہ کلیسیا ہمیں نظر آتی ہیں. اور وہ خدا کو یہ پسند ہے، یسوع کو، آنر کو یہ پسند ہے، نگہبان کو یہ پسند ہے، اس چپان کو یہ پسند ہے، اس چرواہے کو یہ پسند ہے کہ میری کلیسیا جو ہے وہ کیا کرنے والی ہو؟ وہ میری بڑائی، تمجید، حمد، ستائش کرنے والی کلیسیا ہو. باپ کی جو ہے وہ تابعداری کی زندگی جو ہے وہ عبادت کرنے والی کلیسیا ہو.